सामने अपने दरबार च कबूल मंजूर फरमाया। जितने पाक दरबार च आए बैठे हो आमीन बुलंद आवाज़ दे नाल आखो भई पूरी कायनात दे विच इक्को जिक्र हुसैन कि जिहड़ा कबूल पहले होंदा है तमाम बाद विच होंदा है। मालिक जो कोई बीमार है वास्ता है रब्बे शिफा सैयद साजिदीन दा करके मेरा मौला हर कहीं को शिफा कुल्ली अता फरमा। जो को मकरूज है वास्ता है ना लैनी रजा दा करके उस करीम दा वास्ता है जिहड़ा वफ़ी है दफ़ी है रज़ी है जाबर है जिहड़ा मोइन और ज़वफ़ा है मालिक कर्ज़ियां तो रिहाई अता फरमा। खसूसी दुआ है सारे आमीन आखो मालिक जिहड़ियां झोलियां खाली उन्हां झोलियां को मातमियां ज़दार पुत्र अता फरमा। बहुत बड़ी दुआ मंगदा सारे आमीन आखो सैयदा रिज़्क़ अता करी चैंदे च ज़हरा दे पुत्रां दा हिस्सा हो। दरबार वड्डा है लफ्ज़ां दी गुरबत है अकल शऊर नहीं है कि मौला तेरे दरबार च मंगना किवें है। तुसीं बेहतर जानदे हो साडे वास्ते जो बेहतर सन अता फरमाओ। मेरे भाइयों का पुरखलूस इंतजाम खर्चा खराजात यकीनन कबूल है। बशरी तकाजा है साडा काम मंगना उन्होंने काम अता करना है। हुसैन जड़ी अमीनत उल इमामत है इस दरबार को अपने दरबार च कबूलियत अता फरमावे। ये सारियां दुआएं साका उस मौला शहनशाह दे दरबार च पेश हैं जड़ा पर्दा गैबी तख्ते वहदत बहसीयत फरजंदे अबू तालब तशरीफ फरमा है। इमाम हाजा इन सारियां दुआवां को दर्जा शरफ़ कबूलियत अता फरमाओ। अपनी अपनी शरई हजात की तकमील के वास्ते बावाज़ बुलंद दरूद पढ़ो इज़्ज़त खान वाले तहरीक दे। दरूद बड़ी अफजल इबादत है फेले तौहीद है। जितने बैठे हो ढेर बैठे हो खुले दिल के नाल सलवात पढ़ो साईं दी ज़ात ते। नारे तकबीर नारे रिसालत नाराय हैदरी हैदरी बुलंद रूप पढ़ो साईं दी ज़ात ते। इजाज़त है जी जी तुसी थोड़ी जी अपने आप को भी इजाज़त दो तो थोड़ा थोड़ा आगे आ जाओ। मैं तो नहीं आखदा कि मेरे आखण दे मैं आखदा अपने आप को इजाज़त दो तो थोड़ा जहा माहौल बन जाए। हाँ जी बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह पाक बीबी तुहानू वसदा रखे। हाँ मेहरबानी है जी पाक सईदा रिज़्क़ वक्त की खैर अता फरमाओ। हाँ जी बिस्मिल्लाह करिए जी तबीयत है जी बिस्मिल्लाह जी। जेडे दरबार चाहे बैठे हो 4-5 बंदे मैं भी बह के सुन लें जेडे हौसले नाल तुसीं सुन रहे हो उस तो वड्डा हौसला लैके मैं खलो गई। हाँ पाक बीबी तुहानू वसदा रखे। साडा घर है वतन है वेड़ा है कोई ज़ाकरी दावा नहीं है। जिस दरबार चाहे बैठे हो इज़्ज़तां वाला दरबार है यकीनन तुसां इज़्ज़तां दे नाल उठना है। एक फरमान तो नौकरी का आगाज़ है। सरकार साद के आले मोहम्मद किसी बंदे सवाल किया है कि मौला काबा और मजलिस में फ़र्क क्या है। तवज्जो है पाक बीबी तुहानू वसदा रखे। मालिक ते सवाल हुए जी मैं गुजारिश की थी जो दरबार चाहे बैठे मौला काबा और मजलिस में फ़र्क क्या है। सरकार साद के आल मोहम्मद याकूती लब हल्लन मालिक फरमाया काबा में एक आया था मजलिस में 14 आते हैं। जी बिस्मिल्लाह करिए पाक बीबी तुहानू वसदा रखे जी बिस्मिल्लाह करिए। लो तवज्जो थोड़ी हो गई है। अगर इजाज़त दो तो एक फरमान होर तिलावत करिए। हाँ चलो माहौल बन गया है तो साडा मकसद भी माहौल बनाना ही है। मेहमान साडे आए बैठे हैं इंतज़ार है बस। मौला गुनाह क्या है हुण उस बंदे नहीं बोलना जिहदी कोई शरई मजबूरी होनी है। मौला गुनाह क्या है। बादशाह फरमाया अक्ल शऊर रखते हुए हम 14 की मार्फत का ना होना ही गुनाह है। जी बिस्मिल्लाह करिए पाक बीबी तुहानू वसदा रखे। लो तबीयत बन गई है जनाब एक सलवात पढ़ो खुले दिल दे नाल साईं दी ज़ात ते। सरकार इमरान कढो 4-17 जी इज़्ज़त सज्जाद ते एक लम्हा जनाब दा ज़ाया नहीं करना क्योंकि शेड्यूल थोड़े ज़हना है बड़ी जल्दी दे नाल सलाम हो जाना। मुल्क शाम हकीर शाम तखत ते बैठा है। तवज्जो है सरकार जी बिस्मिल्लाह करिए। सैयद सज्जाद को मुखातब हो गया था वेख रहे हैं मेरा इख्तियार हुण बोलो तो मेहरबानी है। रब शिफात यकूती लब हल्लन मालिक फरमाया तुम्हारे पास वो अकल शऊर है ही नहीं कि मैं बताऊं हमारे इख्तियारात क्या हैं। पाक सईदा तुहानू वसदा रखे। बादशाह फरमाया तुमने मांगा है हमारा काम अता करना है तुम्हारे पास वो अक्ल शऊर है ही नहीं कि मैं बताऊं हमारे इख्तियारात क्या हैं।
ان کر کے بادشاہ لہجہ رحمانی چ گفتگو شروع کی تھی، کم ظرف آئی کم ظرفی کی تھی، ازانہ دا شور بد گئے، بات میں ساری چھوڑ دی تھی، اس بات کی تھی اختیار دی، کربلا فرش کے سینے پہ سجا دی اس نے، اب بھی پوچھتے ہو میرے رب نے اتارا کیا ہے، اور سن کے دربار میں آذان سجاد جے بولے اس میں سب نام ہمارے ہیں تمہارا کیا ہے۔ بسم اللہ کریے جی، پاک بی بی تو انہوں وسدہ رکھے جی، ایک صلوات پڑھو مالکہ نہیں عزت سارے لو قصیدہ اس کریم دی عزت پڑھتا پہ خطبہ چھڑ دیتا ہے جی میں بابی انہوں دا حکم ہے وقت دے وچ نوکری ہے، قصیدہ اس کریم دی عزت پڑھتا پہ جڑا ابو لائمہ ہے، جڑا 14 دا بابا ہے، پڑھے لکھے چہرے بیٹھے ہو، جڑا کسٹوڈین آف کعبہ ہے، یہ ربیع الاول گزری ہے، ابھی کنو پائی ہونی کوڑ ہو گئے نا، کچھ بھی نہیں ہویا انہوں نے ہویا کچھ بھی نہیں ہویا۔ بسم اللہ کر دعا دعا توڑ تو ڈھیر لئیے، آؤ جی بابا جی، قصیدہ عزت ابو طالب تھے جی، بسم اللہ کریے وہ انہوں تو ٹکا تھوڑا جیا فضل ساؤنڈ اڑا آپ تو ٹکے بیٹھے نہیں ٹک رہے، چلو چلو بسم اللہ خیر ہو گئی، توجہ ہے نا سرکار۔ قصیدہ ہے عزت عمران تے، بڑے چرچے ہوئے، جڑا پچھلا گزر رہے مہینہ گزر ہی گیا، کون سرکار عمران، کو لمبی چوڑی بات نہیں ہے، بڑی جلدی دنال قصیدہ، 4 پترن سرکار عمران دے، بھتیجے دے بستر تے پہلا سمایا ہے، دوجا سمایا ہے، تیجا سمایا ہے، چوتھا سما کے سرکار عمران بھتیجا نے بچایا، تیرا تے میرا عقیدہ بچایا ہے، اگر بولو تو مہربانی ہے، بسم اللہ کریے جی، مالک تو واسطہ رکھے جی۔ کچھ بندے ایک ہندہ شعور، ایک ہندہ لا شعور رائے صاحب، ایک ہندہ تحت الشعور، ایک ہندہ قیاس، ایک ہندہ خیال، کچھ بندے میں سن رہے ہیں، کچھ میں ویکھ رہے ہیں گھڑی والی ویکھ رہے ہیں، 3 بجے دا ٹائم سی کامران دا، تے جی سچی مچی بی والا تہاڈے سامنے کھلوتا ہے، تے جے میں آنا تے میں سلام کر جانا ہے، توجہ ہے نا جی۔ بندے گلاں کردے ہیں، پیچھے جی ایک چلی ہے بات چلی ہے علی ولی اللہ تے، کون سرکار عمران، ان دے وچ میرا حصہ ہے اگر میں سمجھا سکیا، کون ابو طالب، ابو طالب اس کریم نو آہدن کہ جس بتیجے دے بستر تے علی ولی اللہ نو سلا کے محمد رسول اللہ بچایا، جنہاں تک بات پہنچ گئی ہے، توجہ ہے نا، پڑھے لکھے چہرے بیٹھے ہو، ہل چلڑا میں بندہ میرٹ دی بات ہے، کون سرکار عمران، ہم نے پالا، ہم نے پرورش کی، لو ایک بات ہے اگر تھوڑا تک میں پہنچا سکیا، او ذات سرکار محمد مخاطب ہو کے، کیونکہ کائنات دے وچ 2 ہستیاں، ایک سرکار عمران ہے، ایک والیہ ہے جڑی ملیکۃ العرب ہے، ملیکۃ العرب، ملیک دی جڑی ونڈ ہے بابا جی، کہ جس کے سر پر تاج نہ ہو وہ پھر بھی بادشاہ ہو، تاج نہ ہو وہ پھر بھی ملکہ ہو، ملیکۃ العرب، توجہ ہے، او ذات آدھی پہ یہ ہم نے پالا، ہم نے پرورش کی، ہم نے کفالت کی۔ قصیدہ تیرا عنوان ہے وہ ہے بابا جی ہم، قصیدہ دا ٹائٹل ہے نحنو ہم، اگر میں ہم سمجھا سکیا، جڑے حوصلے نال قصیدہ سنن دے آدھی وہ گل انہاں نال ہے، تو جڑے ہل چل دے انتظار چ بیٹھے ہو تو ہونی نہیں ہے، لو پڑھیے جی قصیدہ، ایک صلوات پڑھو مالک دی عزت سارے بھی۔ او ذات سرکار محمد مخاطب ہو کے جڑی بات کیتی ہے، لفظ ہم تے توجہ رکھنا، قصیدے دا عنوان ہے، ٹائٹل ہے ہم، نحنو، آیتوں میں لکھا اے میرے مصطفیٰ، اگر میں لفظ ہم سمجھا سکیا تو عبادت ہو جانی ہے جی، آیتوں میں لکھا اے میرے مصطفیٰ، ہم نے پالا تجھے، کبریا نے کہا آیتوں میں لکھا، جی بسم اللہ کریے، پاک بی بی تو نوازدہ رکھے جی، لفظ ہم میں بار بار آکھ رہے ہیں جی،
आयतों में लिखा ए मेरे मुस्तफ़ा हमने पाला तुझे किबरिया ने कहा ये अकीदत भी है और हकीकत भी है हमका उन्वान है नाम इमरान का। बिस्मिल्लाह करिए पाक भी धन्यवाद रखिए जी सरकार। पाक सईदा धन्यवाद रखिए जी मालिक ने हत्था नूं सलामत रखे जी। कौन सरकार इमरान ईमान दे मुतल्लक बास हुंदी है बाबा जी। कलमा नहीं पढ़िया बूण गल करते होंदे नहीं कि चलो उन्होंने नहीं पढ़िया तो तू पढ़ के की कर लिया, चलो उन्होंने तो नहीं पढ़िया। तवज्जो है ना जी। कौन सरकार इमरान, तवज्जो सरकार। हो जिसने पाला मोहम्मद की जात को उसके ईमान की क्या बात हो, जिसकी मांगी दुआ सूरा हो फातिहा उसको तारीख ने एक काफिर लिखा वो जो बाबा हुआ कुल्ले ईमान का। जी बिस्मिल्लाह करिए जी पाक सईदा धन्यवाद रखिए जी। बिस्मिल्लाह करिए मालिक धन्यवाद रखे। लो कड़े हौसले ना मजलिस हो रही है जी। बिस्मिल्लाह करिए जी। तो भी समझ आ रही है तो मैनू भी पता लग रहा मैं की पढ़ रहे हैं दास जी। तवज्जो है ना जी। लो शेर होने लगा है जी। अर्श दी मेराज, तवज्जो जी बुजुर्गां इंज पढ़ी है कि तुहानू विखाई है। आओ एक फर्शी मेराज तुहानू सुनाइए। सरकार इमरान एक लफ्ज़ आखण लगा जी साथ दिया जी। सज्जे जानू ते हकीकत है खब्बे जानू ते दलील हकीकत है। जिन्हों तक बात पहुंची है जो इंतजार च बैठे एक पासे मुस्तफात एक पासे मुर्तदा। तवज्जो करना ओ ज़ात जो वेले मंजर वेख्या है ना जिथे को बैठा है खलोता भाई तवज्जो। सरकार इमरान दे नाल वो बोले जड़ा बोलता नहीं। तवज्जो है ना। जड़ी बात हुई मंजर वेख के उस जड़ी कलाम की अदे हो तेरे घर में जो मंजर आज है मेरा अर्शों पे से ही राज है। एक तरफ मुस्तफा एक तरफ मुर्तजा तेरे जानू है या काबा को सेन है वाकया खुल रहा है ये मेराज का। हाथलम दी शबी बनाओ चनारा हैदरी। बिस्मिल्लाह करिए पाक बीबी दोनों वास्ते रखे। आ जाओ जी लो लो हिस्सा मिल गया खैरात मिल गई है। कोई तबीयत लगी है ना। बिस्मिल्लाह करिए सलवात पढ़ो बादशाह की इज्जत है सारे को सेट कर लो। लो पाक सईदा तुहानू वसदा रखे। कसीदा इज्जत अली असगर ते जी बड़ा इत्मीनान वाला माहौल बन गया है बाबा जी। हुण हलचल बनती नहीं है। कसीदा उस करीम की इज्जत पढ़ता पिया। चलो नहीं इत्थे भी ठीक नहीं। थले हुण की करिए सोची थले पा दईए। थले हुण सही करें। रखो हुण रख सारे निशानी हो गई।
वकील तुम ही आ जाओ, अद्धी महिला से मेरी आनी नहीं तेरी लाइव, मैं थल्ले आ गया। लो तवज्जो है जी, बिस्मिल्लाह करिए। कसीदा है उस करीम दी इज्जत पाक बीबी तुहानू वसदा रखे जी। मेरी तवक्को तो सोहना माहौल बन गया है। कसीदा उस करीम की इज्जत पढ़ता पे बाबा जी। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मेरा सलाम हो उस बाबुल हवाइज पे जो जिस्म में सबसे छोटा और रूह में सबसे बड़ा है। बोलो यार थोड़ा जे तवज्जो है ना। ਜਿਹੜੇ सोच रहे हो थोड़ा जिहा छापर खोल लो मुकामी दाद दा। मलका हलब दा खैमा कसीदा जी, मिठा कसीदा, बिस्मिल्लाह करिए जी। सैन रुबाब दा खैमा आलिया है मुसल्ले ते तौहीद दे पालन च है असगर। जो बंदे अदब सुन दे खैमे दी तहलीज ते दर ते ओ करीम आन खलोता है जड़ा इत्मीनान तौहीद है। बिस्मिल्लाह करिए। पाक बीबी तुहानू वसदा रखबा थोड़ा जिहा साथ दो भाई। आ जान दो छिक्के चौके वाला काम नहीं है, अदब दा दामन नहीं छोड़ना भाई। आलिया है मुसल्ले ते एक लफ्ज़ आखां बड़े तवज्जो च बैठे। आलिया है बाबा जी मुसल्ले ते हकीकत नमाज नमाज से मुखातिब हुई। जेड़े बोले तुसीं तरस कीता है मेरे ते, जेड़े बोले तुसीं मेरे ते तरस कीता है। जी मेहनत है थोड़े वास्ते ही है। तो अगर एक गल नहीं बड़ी झटकी जी भरिया पंचायत के बंदे बैठे हो, सौदा खरा हो तो बंदा नकल ना देंदा है। तो असीं तो मन्ने ही बेनियाज बादशाह नूं। तवज्जो है ना। हकीकत नमाज नमाज से मुखातिब हुई। एक लफ्ज़ इस्तेमाल कीता है जी बिना। बाबा जी बिना बुनियाद है। पढ़े लिखे चेहरे बैठे हो, ले डाउन। इस तो सादी गल नहीं है जिवें मकान की नींह रखी दी है, बिना दे जिहड़े मैं नींह आख लो, बुनियाद आख लो, ले डाउन। जनाब अली असगर झूले चिन पहली सतर कसीदा शुरू हो के पहली च मुक जाना है। इमाम हुसैन आलिया को मुखातब हो के लफ्ज़ बिना ते तवज्जो रखना जी। इमाम हुसैन आलिया को मुखातब हो के एक बात कीती है। कसीदा क्या है? इख्तियार अली असगर बशरी अकल दे नाल, वगरना सरकार मूसी काज़िम का फरमान है कि जब तुम्हें समझ आ जाए कि हम समझ में नहीं आते तो फिर समझो कि तुम मुत्तकी हो गए हो। बोलो ना भाई थोड़ा जी, जिन्हें बोल रहे हो महाराजी, बिस्मिल्लाह करिए जी। इमाम हुसैन दे याकूती लब हल्ले आलिया को मुखातब हो के, सैन रुबाब को मुखातब हो के बात से एक बात कीती है। वो कसीदा पढ़ता पे है, इजाजत पढ़ी जी कसीदा। एक सलवात पढ़ो खुले दिल दे नाल साईं दी ज़ात ते सारे। बिना इला हूँ मैं, मुझे मेरी बिना दे दो। बिना इला हूँ मुझे बिना इला हूँ मैं, मुझे मेरी बिना दे दो। बिना इला लाड मूड होना चाहिए। दे दो। बिना मलका हुसैन रुबाब को मुखातब होके सुल्तान नैनवा बाप की कलाम की थी बिना प्यार क्या है मैं, मुझे मेरे बिना दे दो। बिना इला हूँ मैं, सुनी भाई, मुझे मेरी बिना दे दो। बिना इला हूँ मैं, मुझे अल्लाह वास्ते जाके जो भाई बिना दे दो।
عبادت چھوڑ کر مجھ کو میرا مشکل کشا ہے. پاک سجدہ تو نواسا رکھے جی بابا جی بسم اللہ کریے جی. لو ہر ہاتھ بلند ہو گیا ہے, بسم اللہ کریے جی, بسم اللہ کریے جی بابا جی. پاک سجدہ تو نواسا رکھے جی. توجہ ہے سرکار. بنا الہ ہوں میں, مجھے میرے بنا دے دو. بنا الہ ہوں میں, مجھے میرے بنا دے دو. بنا مجھے میرے بنا دے دو. عبادت چھوڑ کر مجھ کو میرا مشکل کشا دے دو. بسم اللہ کریے جی. پاک سجدہ تن وسدہ رکھے جی. اللہ تھوڑا جا ساتھ دیا جی. ذاکری چہرے میرے سامنے بیٹھے نے. شیر ہوں 4 سطران تے, ہر شیر دا بیر ہوں بابا جی. چوتھی سطر میں پڑھن دی لوڑ نہیں پینی. حسین آ کے پتر کو ہتھاں تے چاہے آئے. توجہ جی. وقت محمد آ کے وقت علی نو ہتھاں تے چاہے. توجہ ہے جی. بسم اللہ کریے. ایک لمحہ ویکھنا میرے پاس. امام حسین ان پتر نو ہتھاں تے چاہے ان کر کے بابا جی سماعت دے کول کیتا ہے, کان دے کول کیتا ہے. بادشاہ دے لب ہلن کوئی ذاکری سلام نے جس بولنا میں تو سلام کرنا ہے. صبح دا جلسہ شروع ہے, حوصلے نال میں پڑھتا پہ نا تسی سن رہے ہو. توجہ کرنا. ان ہتھاں تے چاہے بابے کو مخاطب ہو کے علی اصغر باب الحوائج جڑی کلام کیتی سیدہ دے. کہیں تو جان کے دشمن کی جان میں قبض کر لو. کہیں تو جان کے دشمن کی جان میں قبض کر لو. جانے میں قبض کر لو. کہے تو ذوالجلالی کے, کہے تو ذوالجلالی کے سبھی تیور غضب کر لوں. میں ہوں دین مجھے اپنی پناہ دے دو. سرکار بسم اللہ کریے. پاک سجدہ تو نواسا رکھے. لو بزرگ آ گئے, آئے نا موجودگی چکی اسی پڑھنا ہے تو کی سنانا ہے. بڑی جلدی دے نال, بڑی جلدی دے نال جی بسم اللہ کریے. ایک بات ہوندی ہے نا میدان میں بولے گا. یہ بات تھوڑی سنی ہے نا میدان میں بولے گا. یہ بات سے نچ رکھنا. بزرگان دی دعا شامل حال ہے. ایک بات کردہ پیاں بھئی 9 لاکھ سامنے سواریاں مالکہ دی جڑیاں سارے نو سلام. عقاب ہے, مرتجز ہے, اشل ہے, مرتاس ہے, راہوار ہے. اختیار سننا ہے علی اصغر دا. جڑے بات تے پہنچ گئے ہو. کون علی اصغر؟ ان بابے دے ہتھاں تے ہے. امام حسین پتر دے نال گل کیتی ہے تے علی اصغر جڑا بابے نے جواب دیتا ہے. مالک جڑی کلام کیتے سیدہ دے. میں ہوں مثل محمد تو بین کے میرا ناصر آ. میں ہوں مثل محمد تو بین کے میرا ناصر آ. بنو تیری
दरिया जरा सा बोल कर असगर उन्हें अपना पता दे दो। लो एक शेर ज़ाकिरी नहीं सच्ची मुची आसमशान आखे इज्जत मलक हबश ते। हाँ मैं बस अपने टाइम में मुसाहिब दा बड़ा मोतबर नाम बैठा है बड़ी जल्दी दे नाल कसीदा उस बीबी दी इज्जत पढ़दा पिया। बंदे पढ़दे ने सैयदां दी दाई सैयदां दी नौकरानी सैयदां दी कनीज। लाइव जा रहे हैं प्रोग्राम स्पीकर दे बात ना मैं पढ़दा ना मैं मनदा तो जो है ना मैं पढ़दा ना मैं मनदा। तेरा मेरा ज़रफ़ है असी आखिए सैयदां दी दाई सैयदां दी नौकरानी बशरी अकल दे नाल ते बीबी दा इहो फज़ाइल ढेरे कि जे को सैयद सज्जाद दादी आखण जेड़े मैरिड सुनदे हो बात उन्हां नाल है तवज्जो है ना जी। जेड़ी मैं बात की थी ना मैं पढ़दा ना मैं मनदा एक लम्हा मेरा साथ दो भाई लाइव बात जा रही हसनैन बाबा जी उस बीबी नूं मां आख ही नहीं सकदे जेड़ी मयार और किरदार च बतूल तो घट होवे जी। जिन्हां तक बात पहुंची है जिन्हां साथ दिता है तवज्जो है। मक्के दियां औरतां बड़ी जल्दी दे नाल जनाब फिजा दे सामने आके बह गई हैं। तवज्जो जी बीबी तख्त बख्त शाही छोड़ आए सानू ये भी खबर है तेरी जुती राज पई कर दी। सैयदा दे बूहे तो मिलिया क्या है एक औरत आवाज दे के दी है तू इत्थे आए किवें हो फिजा इस बीए ते आई किवें है इस बूहे ते हथ बंदे ने मेरे एक लफ्ज़ इस्तेमाल होना है मैं खुली ऑफर दे रहा बाबा जी जितना पंडाल बैठा है 5 भी बोल पे ते मेरा लफ्ज़ थोड़ा तक पहुँच जाना है। तवज्जो है ना जी जेड़े बंदे मार्फत सुनते हो तवज्जो ये वालिया है कि जी जारूब कशे मस्कने तत्हीर है जिन्हें तक बात पहुँची है इख्तियार छोटा नहीं है जनाब फिजा दा तवज्जो है जी। एक औरत आवाज़ दे क्या दी इस बूहे ते आई किवें हो अगर इजाजत होवे ते दसां जनाब फिजा जेड़ा जवाब देता है तौहीद की मर्जी है हसनैन आके पाले तौहीद की मर्जी है हसनैन आके पाले बड़ा ऊंचा नारा है दरी आके पाले तौहीद की मर्जी है हसनैन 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 आके पाले फिजा ने शाही कर दी नालैन के हवाले फिजा ने शाही कर दी नालैन के हवाले नूर के आशिया में रहती है फिजा अबला मकाम में रहती है। शेर पढ़दा पिया भाई एक गुफ्तगू जारी जी बिस्मिल्लाह करिए जी। मिलिया क्या है इन्हें बात की थी जनाब फिजा दा लहजा मिजाज बदल गया है। इन्हें मक्के दियां औरतां दे पापा सलाम होन लगा वेखना मेरे पास इन्हें मक्के दियां औरतां दे पासे वेख जनाब फिजा जिहड़ी कलाम की थी जिहड़ा जवाब दिता इख्तियार पढ़दा पिया मलका हबश दा जिहड़ी तेरे मेरी अकल और शौर के मुताबिक कनीज है मालकां दी तो फिर जो बात है वो है। तवज्जो है ना जी तवज्जो करना जनाब फिजा इन्हां दे पासे वेख के जिहड़ी कलाम की थी जनाब फिजा दे उसकी सोहबत मेरा बिछोना है जिसका होना खुदा का होना है उसकी सोहबत मेरा बिछोना है जिसका होना खुदा का होना है। हाँ जिसकी खुद फातिमा गवाही दे जो अली को बिना दिखाई दे। हाँ जिसके खुद फातिमा गवाही दे जो अली को बिना दिखाई दे। हाँ जिसकी आवाज का भी पर्दा है
کری ہے مولا عباس بس تذکرہ ہو رہا ہے وفا دا بڑا مارے ہے مسلمان علی دیاں دھیاں بڑی جلدی دے نال 1 یا 2 منٹ ممبر تک بات ہوندی کہ مسلمان اتنا علی دے پترا نو نہیں مارا جتنا علی دیاں دھیاں نو مارے میں ممبر تے کھلو کہ ذمہ داری دے نال پیا پڑھدا مسلمان علی دیاں دھیاں نو ڈھیر مارے تے علی دے پترا تے ڈھیر ظلم کیتا وقت نہیں ہے اس تو جلدی ذاکری ہے بھی نہیں بات ساری چھوڑ دیتی ہے کتنا مارے ہیں مسلمان علی دیاں دھیاں برا بہن دے نال جتنا بھی ناراض ہوئے نا بہن دے کو لنگ جاوے بہن دی بول یا نہ بول مان تے میرا ہی ہے نا میں بسم اللہ کر جسائی کیتی ہے مومن دا دل نہیں قبر حسین ہے مومن کو رومن دے واسطے دیر نہیں لگ دی جوان بیٹھے ہو جوان اوکھا روندا ہے اگر رو پوے ہاؤ تے 40 سال رات روندا ہے میں جی کر رہا ہوں چھوڑ دیتی ہے بات ساری تیری ہائے دے واسطے اگر میں سمجھا سکیا جن دی شکل علی دی ہائی نا تو ہائے نہ کریں ارمان جن دی شکل علی دی ہائی ان کو بازو کٹ کے مارے اگلی سطر تو ہائے نہ کرے ارمان میں اللہ دا پیان جن دی شکل علی دی ہائی ان کو بازو کٹ کے مارے ہو رو نہ لیا جن دا لہجہ علی دا ہے ان کو بازو بن کے مارے سونی ہائے ہوگی میں بسم اللہ کر رہا ہوں اور رو نہ لیا جن دی شکل علی دی ہائی ان کو ایک شہر چ مارا ہے جن دا لہجہ علی دا ہے ان کو چھتری شہر چ مارا ہے میں بسم اللہ کر رہا ہوں بڑی جلدی دے نال ہک دا ہک وین جو امن دیاں قیدہ نبھا کے وطن تے واپس ولید بات ساری میں چھوڑ دیتی ہے بشیر ابن جزلم آئے مدینے دی گلیاں اعلان کر کے آدھا لوگ آؤ سید سردار واپس ول آئے بابا جی ہر کے اعلان سنے ہر کے سنے بشیر روایت کریں دے میں اعلان کردہ آنا مناتی کردہ آنا ایک بچہ میرے نال ٹوٹا آندہ ہے ہاں چھوٹی اولاد آگے بابا جی ایک بچہ میرے نال ٹوٹا آندہ ہے ہر گلی موڑتے بشیرہ دے میں جے بھی چھت پایا ہے کو درہم دینار دے وہاں بشیرہ دا اوکھا ویلا ہے جڑے ویلے میں جے بھی چھت پایا ہے نو بچہ میرا ہاتھ نپ کیا دا بشیر میں عام نہیں میں عباس دا پتر ہاں میں بسم اللہ کر رہا ہوں میں منگن آلہ نہیں میں بسم اللہ کر رہا ہوں بشیر ہاتھ جوڑ کیا دے مولا میں معافی مانگدا ہاں میں نہ ہم جاننا سیدہ لہجہ بدل گیا سیدہ جلدی کر میری دادی ام البنین تیرے انتظار بشیرہ دے مبالک قدم چاہے دہلیز عباس تے آن کھلوتا اندو میں حتمت تے ترکن سلام کیتا ہے انما یرید اللہ علیہ جزہبانکم رجسا بشیرہ دے علیہ میں معافی مانگدا میں نہ ہم جانتا جو تو سب میرے انتظار چو موقعی میرے حصے دی پڑھائی میں بیٹھ پیا کر علی آواز دے کہتے ہیں تو جو اعلان ودا کردہ ہے مدینہ دے سردار واپس واللہ ہے کیا حسین واپس واللہ ہے مدینہ دے سردار حسین بشیروں کیا دے نہیں علیہ مارے گئے لہجہ بدل گیا ہے مادر عباس دا بی بی آتی جڑے ویلے حسین مارا گیا ہے عباس ہے یا کوئی نہ دیکھے میرے پاس عباس ہے یا کوئی نہ بشیرہ دا نہیں علی عباس پہلے مارے گئے بی بی آواز دے کیا دی بشیر دست صحیح کتنے لوگ ہیں جنہ میرے عباس کو مارا بشیرہ دا بی بی 9 لاکھ دہا نکل گئی عباس دی ماں دی بی بی وین کر کے دی 9 لاکھ دو تا نالا ہندہ حال عزیز میں بسم اللہ کر رہا ہوں بشیرہ دا بہن تے میرا دی چپ کھا دی میں بسم اللہ کر رہا ہوں بس ایک دا ایک وین ساری بات چھوڑ دیتی ہے ہو نیا 9 لاکھ فوج تو لہندہ غازی او ایک چپ شبیر دکھا گئی رونا لیو اندی موت علی دیاں تھیاں دے ایک پل وچ مانے تے زین